अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। तो अफ़गानिस्तान के बारे में बात करनी है कि इस टाइम अफ़गानिस्तान के अंदर क्या चल रहा है और पाकिस्तान किस तरह अब धुलाई करने जा रहा है अफ़गानिस्तान की। जी हाँ, तो पिछले 12 घंटों के बाद जनाब पाकिस्तान की तरफ से कोई दोबारा बड़ी स्ट्राइक तो नहीं की गई। और दूसरी तरफ जनाब पाकिस्तान ने इस टाइम अपनी जो नेटवर्क हमारा अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है, हमारे जो इंटेलिजेंस का बहुत तगड़ा नेटवर्क हमारा जनाब अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है, ये किसी को बिल्कुल गलत फहमी अपनी दूर कर लेनी चाहिए कि वहाँ पर जनाब टोटली अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान ग्रुप्स हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं। नहीं नहीं नहीं, ये तालिबान एक नहीं है। अफ़गानिस्तान के अंदर इनके भी अलग अलग ही इश्यूज़, ठीक है। अफ़गान तालिबान है, उसके बाद हक्कानी नेटवर्क है, और उसके बाद कंधार वाले तालिबान के लिए सबसे बड़े जो ख़तरे की घंटी है ना, वो बजाई है जनाब NRF ने, ठीक है, नॉर्दर्न रेजिस्टेंस फोर्स, अहमद शाह मसूद की ये फोर्स है। और उसके बाद जनाब AAFF। तो जनाब पिछले दिनों खोस्त के अंदर 2 कमांडर्स मारे गए हैं TTP के, फितना अल ख्वारिज के। जनाब ये लोग उड़ गए हैं और पता नहीं चला कि मारे कौन है, मतलब कौन मार गया यार। को अननोन बंदे आते हैं और टपा के चले जाते हैं। तो पाकिस्तान जनाब इस टाइम इस गेम के ऊपर पूरी तरह हम खेल रहे हैं कि हमारा जो नेटवर्क अफ़गानिस्तान के अंदर काम कर रहा है वो किस तरह हमें सपोर्ट अब देता है, क्योंकि जो बड़े ऑपरेशंस हैं वो इनकी ठकाई होगी, पूरी तरह होगी। अब ये है कि इन्होंने करना तो है, दोबारा इन्होंने पंगा लेना है, क्योंकि अभी ऐसी इतलात आ रही हैं। एक तो इनकी जनाब एक यूनिट जो है ना, बदरी 313, वो भी मूवमेंट आगे कर रही है बॉर्डर वाली साइड पे। अभी तो इनकी बहुत बड़ी ठलाई हुई है, मतलब इतना ज़्यादा पाकिस्तान ने इनको ठोका है कि इनकी जितनी भी जो चौकियाँ थी वो तो सारी नस्तो नबूद हो गई, ठीक है। उसके बाद अब ये लोग गुरेला वार की तरह लड़ना चाह रहे हैं, ठीक है। आगे इनके बंदे आएंगे, कोई 5 आ गए, 10 आ गए, अटैक किया, फिर पीछे भाग जाएंगे। लेकिन ये है कि अब हम पूरी तरह तैनात हैं। पाकिस्तान जो है वो वहाँ पर हमारी सिक्योरिटी बिल्कुल हाई अलर्ट पे बैठी हुई है कि जैसे ही इन्होंने जनाब वो जैसे होते हैं ना, चूहा बिल से बाहर ऐसे मुंह निकालता है और उसके बाद जनाब उसको ऐसा पड़ती है ना, फिर पीछे भाग जाता है। तो इनके हालात भी वही चूहे वाले हैं। फ्रंट पे ये लोग नहीं लड़ सकते, इतनी इनकी हिम्मत नहीं। लेकिन कुछ यहाँ पर इंटेलिजेंस सोर्सेज से ये पता चल रहा है कि ये टैंक्स वगैरह और कुछ अपना जो पुराना आलूदा किस्म का जो असला है सोवियत यूनियन का, वो लेकर आ रहे हैं। बाकी उसके बाद अमेरिकन वेपन्स तो इनके पास भारी भरकम तादाद में मौजूद है। नो डाउट अगर पाकिस्तान का यहाँ पर इन्होंने कुछ नुकसान किया है तो भाई वो जदीद अमेरिकन वेपन्स थे, ठीक है। मैं एक अमेरिकन फ़ौजी की डॉक्यूमेंट्री देख रहा था, हमने जिस तरह इनको ट्रेनिंग दी अफ़गानिस्तान के अंदर, जो अफ़गानिस्तान के अंदर मतलब उनकी जो एक फ़ौज बननी थी, ठीक है, वहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर अमन व अमान कायम करने के लिए। तो वो कहता है कि हमने उनको फुली प्रोफेशनली ट्रेन किया, जिस तरह मतलब एक USA के सोल्जर को किया जाता है। लेकिन कहता है कि हमें पता अब चला है कि वो भी सब तालिबान का हिस्सा बन चुके हैं। तो इससे पता चलता है कि पाकिस्तान जो फ़ौज है ये बहुत ही ट्रेन किस्म के जो सोल्जर्स हैं ना अफ़गानिस्तान वाली साइड से, पाकिस्तान उनका मुकाबला कर रहा है। और उसके बाद अमेरिकन वेपन्स हैं उनके पास। तो भाई ये हमारे लिए बड़ा ही ज़्यादा दर्द सर है। और जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि जनाब अमेरिका का जो बहुत बड़ा वेपन्स है वो उधर पड़ा हुआ है अफ़गानिस्तान के अंदर, और $6-7 बिलियन का जो वेपन्स है वो इस टाइम अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है। तो मेरे हिसाब से जिस तरह अब पिछले दिनों मिस्र के अंदर जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप आया पीस एग्रीमेंट के लिए, और वहाँ पर जनाब शहबाज शरीफ साहब को जिस तरह इतनी ज़्यादा इज्जत मिली कि अचानक अपनी स्पीच बीच में रोक के उसे याद आता है डोनाल्ड ट्रंप को कि मेरा जनाब फेवरेट फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वो यहाँ पे मौजूद नहीं है, लेकिन यहाँ पर शहबाज शरीफ मौजूद है। शहबाज शरीफ को माइक दे देता है। शहबाज शरीफ ने 4-5 मिनट लगाए हैं और वहाँ पर पूरे अरब वर्ल्ड के लोग मौजूद थे। उसके बाद जहाँ पे यूरोपियन कंट्रीज़ के सब मौजूद थे। तो इट मीन्स कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी है वो इस टाइम किस लेवल पे है। पहले तो एक टाइम होता था कि हम फ़ोन करते थे आगे से, जनाब जो अमेरिका का वज़ारत ख़ारजा का बंदा है या कोई अमेरिका का जो नीचे वाले मतलब एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं वो भी रब्ता नहीं करते थे पाकिस्तानी गवर्नमेंट से। लेकिन इस टाइम अब डोनाल्ड ट्रंप फ्री हो गया गज़ा जंग से, अब उसने बोला भी है कि अब वो मदाखलत करेगा यहाँ पे अफ़गानिस्तान के हवाले से। तो जनाब पाकिस्तान जो जंग लड़ रहा है, दिस वॉर इज़ नॉट ओनली फॉर पाकिस्तान, वी आर फाइटिंग फॉर होल वर्ल्ड। ये बिल्कुल पूरी दुनिया की जंग है, क्योंकि इनके पास जिस तरह के हथियार और वेपन्स है ये सब के लिए ख़तरा है। ये मिडल ईस्ट के लिए ख़तरा है, ये रशिया के लिए ख़तरा है, चाइना के लिए ख़तरा है। सो पूरे रीजन को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। सो पाकिस्तान, ईरान, रशिया, चाइना सब ने इनके मिन्नत तरले की है कि इंडिया की प्रॉक्सी ना बनो, तुम लोग अपने घर को खुद चलाओ। लेकिन ये लोग बाज नहीं आए, ये अभी भी उधर जाकर बैठे हुए हैं। इंडिया की जिस तरह की इंटेलिजेंस एजेंसी है रॉ, सारी उम्र वो लोग जलील हुए हैं पाकिस्तान के हाथों। तो अब जनाब वो चाह रहे हैं कि हम इंडिया वाले कि इस प्रॉक्सी को बनाएं, तालिबान को खड़ा करें, पाकिस्तान से लड़वाएं इनको, ठीक है। तो ये इन्होंने जो चपेड़ें खाई हैं, मतलब पाकिस्तान ने जो इनको छितर फेरा है
وہ صرف اور صرف اس وجہ سے کیونکہ انڈین را کی وجہ سے انہوں نے جو ان کی انسٹرکشن کے مطابق پاکستان کے اوپر حملہ کیا، وہ بتاتے تھے کہ یہاں سے کر دو وہاں سے کر دو، لیکن پھر پتہ ہے آپ کو پاکستان کی ویل آرگنائزڈ آرمی ہے، پاکستان کے پاس جس طرح کی ٹیکنالوجی ہے، ہم نے تو بھائی جی پھر اینٹ کا جواب پتھر سے دیا اور چیخیں ان کی نکلی ہیں کہ سیز فائر کے لیے یہ بھاگے ہیں۔ تو پاکستان نے یہ بتایا ہوا ہے کہ یہ سیز فائر ہے، یہ نہیں کہ ہم آپ کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ نہیں کریں گے، یہ سیز فائر نہیں ہے، جب ہمارا دل کرے گا ہم ٹھکائی کریں گے۔ اور جناب باقی ان کی طرف سے یہ بولا گیا ہے، افغانستان کی طرف سے کابل کے اندر ذبیح اللہ جان نے بولا ہے کہ اب سیز فائر ہو چکا ہے اور ایران اور سعودی عربیہ نے سیز فائر کروا دیا۔ یہ کوئی سیز فائر نہیں ہے، یہ صرف یہ ہے کہ اگر تم لوگ دوبارہ پاکستان کے اندر ایسا پنگا لو گے یا کچھ ایسا کرو گے تو پاکستان دوبارہ تمہارے اندر ایئر سٹرائک کرے گا، پوری طرح پاکستان جو ہے نا وہاں تیس نیس ہر چیز کر دے گا۔ لیکن اس ٹائم جو ہمارا انٹیلیجنس سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے جو نیٹ ورک وہاں پر موجود ہیں افغانستان کے اندر، وہ جناب اپنی گیم پوری ڈال رہے ہیں۔ اب پتہ نہیں ادھر ہیں یا نہیں ہیں، لیکن آپس میں ان کی جو خانہ جنگی ہے نا وہ ضرور سٹارٹ ہونے والی ہے۔ اور باقی جناب جو ناردرن فرنٹیئر ہے، احمد شاہ مسعود کا جو بیٹا ہے احمد مسعود تاجکستان کے اندر موجود ہے، اس کی طرف سے جناب بہت ویلکم کیا گیا تھا جس دن پاکستان نے یہ سٹرائک کی ہے، جس دن پاکستان نے طالبان کے ٹھکانوں کو ٹھوکا ہے، اس کی طرف سے جناب بہت زیادہ جو ہے نا اس کو خوش آمدید کہا گیا ہے، کیونکہ پاکستان نے آپ کو پتہ ہے ساری عمر ہم نے افغان طالبان کا ساتھ دیا ہے، ہم نے احمد شاہ مسعود کا ساتھ نہیں دیا تھا۔ لیکن اگر ہم پاکستان انٹیلیجنس ایجنسیز یہ دیکھ رہی ہیں، اگر پاکستان اس ٹائم سپورٹ کرتا ہے جس طرح انڈیا اب افغان طالبان کو ٹوٹلی پاکستان کے اگینسٹ کھڑا کر رہا ہے، سو پاکستان بھی اس ٹائم دیکھ رہا ہے کہ جو بھی افغان طالبان کے دشمن ہوں گے، جو بھی افغان طالبان کو ریزسٹنس دیں گے افغانستان کے اندر، پاکستان بھی ان کے ساتھ چلے گا، پاکستان میں بھی احمد مسعود کے ساتھ چلے۔ اور دوسری طرف جناب یہ چیز سننے کو مل رہی ہے کہ پاکستان اس چیز پر زور دے رہا ہے کہ افغانستان کے اندر جو ہے نا یہ عبوری حکومت جو طالبان کی ہے نا اس کو اب ختم ہونا چاہیے، یہاں پر ایک عوام کی چنی ہوئی گورنمنٹ آنی چاہیے۔ پاکستان کی وزارت خارجہ کی طرف سے بھی اب ان کو بتا دیا گیا کہ اب تمہارا جو نظام جس طرح کا تم نے وہاں پر بنایا ہوا ہے نا یہ نہیں چلے گا زیادہ دیر تک، کیونکہ جو عبوری حکومت ہے اس کا کام تھا کہ آگے کو الیکشن کرواتے، وہاں پر کوئی ڈیموکریٹک گورنمنٹ آتی، عوام کے چنے ہوئے نمائندے آتے، نہ کہ جس طرح تم لوگ یہاں پہ مسلط ہوئے نان اسٹیٹ ایکٹرز، تو تمہارے ساتھ تمہیں قبول کوئی بھی ملک نہیں کرے گا۔ ابھی ان کو صرف رشیا نے قبول کیا ہے، اور وہ بھی کیا قبول کیا ہے، صرف رشیا نے اس لیے کیا ہے کیونکہ اس ٹائم رشیا کی یوکرائن کے ساتھ جنگ مطلب چل رہی ہے، ادروائز رشیا کو ان سے کیا لینا دینا۔ اور اس کے بعد جناب جو انڈیا سے یہ اس ٹائم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایکسیپٹ کر لیں، اب دیکھیں انڈیا ان کو ایکسیپٹ کرے گا صرف اس شرط سے کرے گا کہ انڈیا چاہے گا کہ وہاں پر ٹوٹلی جو را ہے نا وہ آ کے افغانستان کے اندر بیٹھے گی، پاکستان کے لیے یہ اپنی سرزمین دیں گے، بیچیں گے، ڈالرز دیں گے، اور یہی ان کا دھندا چلنے والا ہے۔ لیکن جناب پاکستان پوری طرح تیار ہے، پاکستان کا اب یہ کام ہے کہ ہم نے جو اپنی سفارتی ریلیشن شپس ہیں نا ان کو پاکستان نے ان کے ذریعے جس طرح ہمیں فتح مل رہی ہے، دنیا ہمیں اس ٹائم پاکستان کو بہت ہی اچھی نظروں سے دیکھ رہی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کا جس طرح مطلب ہمارے لیڈرشپ کے ساتھ ریلیشن شپ ہیں، اس کے علاوہ گلف کے اندر ہیں، سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارا جو ڈیفنس پیک سائن ہوا ہے، سو اس کے بعد پاکستان کو کوئی ٹینشن کوئی مسئلہ نہیں، پاکستان کو صرف اور صرف یہ دکھانا ہے دنیا کو کہ جناب یہ ٹیررسٹ ہیں، پاکستان کے اندر جناب یہ جو تحریک طالبان پاکستان ہے اس کو یہ لوگ ان کے فیسیلیٹیٹر بنے ہوئے ہیں، انڈیا کے ساتھ ان کی ہمدردی ہیں، انڈیا سے مال لیتے ہیں، پاکستان نے بالکل ان کو آئسولیٹ کروانا ہے، اور ان کا رگڑا جو ہے نا وہ انشاءاللہ سفارتی محاذ پہ پاکستان پھیر دے گا، کیونکہ اس ٹائم پاکستان کی ڈپلومیسی اگر دیکھا جائے پاکستان کی تاریخ میں سب سے ٹاپ پہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح پاکستان کے اندر ٹی ایل پی کا جو پروٹیسٹ چل رہا تھا اس کے اوپر جناب افغان طالبان نے اپنا ایک اعلامیہ جاری کیا ہے، مطلب پاکستان کے اندر کا مسئلہ ہے، تم اس قابل ہو، تم خود لوگ کون ہو، تم خود دہشت گرد ہو، تم خود زبردستی وہاں پر عوام کے اوپر مسلط ہوئے ہو، افغان لوگوں کی تم نے زندگی جیرن کی ہوئی ہے، پاکستان کے اندرونی معاملے میں جناب یہ ٹانگ اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وزارت خارجہ کی طرف سے سخت موقف آیا کہ آپ کی یہ کوئی اوقات نہیں، آپ خود جناب عوام کے چنے ہوئے نمائندے نہیں ہو، پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، پاکستان اس کو حل کر لے گا، یہ دیکھو یہ ہوا دینے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان کے اندرونی معاملات کو، اس لیے جناب پاکستان کے اندر امن آنا بہت زیادہ ضروری ہے سب سے پہلے تو، باقی ان سے پاکستان نبڑ لے گا۔ باقی مزید میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو، ویڈیو کو لائک کرو، شیئر کرو، تھینک یو۔